बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। बहुत सी खबरें हैं। सोशल मीडिया ब्रिगेड जो है वो इमरान का दुश्मन बन गया। एक वीडियो का रपड़ अभी खत्म नहीं हुआ था, एक नई वीडियो आ गई। कैद तन्हाई की तस्वीर मंजर आम पर आ गई। ये कितनी हैं, कैसी हैं, ये भी आपको बताता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ नैब को खत्म ना किया जाए, नैब तरमीम में ये बात किसने कहा ये भी बताता हूं आपको। और फिर तरमीम मुस्तरद हुई तो पहला शिकार कौन होगा, इसकी भी आपको इतला देता हूं। और थैंक यू मिस्टर खान इमरान, शुक्रिया काजी साहब। यही नहीं, इससे भी बात आगे है कि ऐलान हो गया कि जनाब गैर एलानिया मार्शल है और पार्लियामेंट फार्म 47। ये सब बातें किसने की हैं, इन बातों का तज़किरा जो है वो तफसील से करता हूं। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। ये गैर एलानिया मार्शल और पार्लियामेंट 47 किसने बात की। नैब तरामीम का केस था, 5 रुकनी बेंच सुन रहा था। जजेस ने सवाल पे सवाल किए, ताबड़तोड़ हमले किए, ख्वाजा हारिस पे भी किए, फारूक नाइक से भी बातचीत हुई और फिर बारी आई खान आजम खान इमरान खान की वीडियो लिंक पर। और वीडियो लिंक पर उनसे बात हुई तो पहला तो उन्होंने सवाल ये किया कि जनाब मुझे ये बताया जाए कि मैंने कौन सा पॉइंट स्कोरिंग की, कौन सी मैंने सियासी फायदा उठाने की कोशिश की जो मेरी लाइव कवरेज रोक दी गई। तो काजी साहब ने कहा कि अदालत जवाब नहीं देती, आपको इतराज है आप कोर्ट में आ जाएं, इस पर दरखास्त दे दें। लेकिन इस तरह नहीं। फिर बहुत सी बातें हुई, इस पर मजीद बातें आगे चलती गई तो अतर मिल्ला ने ये बात कर दी कि जनाब अगर ये तरमीम मुस्तरद हो गई और साबका जो है वो ऑर्डिनेंस जो था नैब का वो बहाल रहा तो जनाब पहला शिकार कौन होगा। तो पहला शिकार उन्होंने कहा ये इमरान खान साहब होंगे, क्योंकि 90 दिन का रिमांड होगा और ये केसेस आजकल आप पर हैं तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। अतर मिल्ला ने भी बहुत सी बातें की, दूसरे जजेस ने भी बातें की, काजी साहब ने भी डायरेक्ट बातें की। और वहां पर जब इमरान खान साहब की बारे आई तो उन्होंने कहा कि जनाब तोशाखाना केस में घड़ी की कीमत कम उससे ज्यादा पर आके मेरे पर केस बनाए गए, इसी तरह हर केस में मेरे पे जनाब फौरी तौर पर फैसले किए गए, इलेक्शन से पहले पहले मेरे खिलाफ फैसले किए गए, ये सारे। तो बार बार उन्हें टोका गया कि बस यही वजूहत थी जिनकी बिना पे आपको लाइव नहीं दिखाया जा रहा उसका फैसला। वो अक्सरियत की राय से कि ना दिखाया जाए, आप सियासी स्कोरिंग करेंगे, क्योंकि जो नैब तरमीम का मामला उसको डिस्कस कम कर रहे हैं, बाकी डिस्कस आप कर रहे हैं। फिर अदालत में वो भी पेश की गई जो सहूलियात जेल में है, क्योंकि पिछली पेशी पे ये कहा था इमरान खान साहब ने कि मैं कैद तन्हाई में हूँ। उन्होंने एक इंटरव्यू में भी कहा कि मुझे जनाब डेथ सेल में रखा गया, और जो उनके मुखालफिन है वो कह रहे हैं जनाब 5 स्टार होटल वाली सहूलियात है। तो बातें हो गई दोनों गलत। पहली बात ये हुई कि कैद तन्हाई नहीं, वहाँ सारी सहूलतें थी, उनकी तस्वीर आ गई, आधी दर्जन से ज्यादा तस्वीर आ गई और रिकॉर्ड जमा करा दिया गया। क्या क्या उनको सहूलतें दी गई, उनका कॉरिडोर भी दिखाया गया, उनके कमरा भी दिखाया गया और उनका वो बाथरूम भी दिखाया गया जो बगैर छत के है और उसी कमरे के अंदर है। 8 बाई 10 यानी 8,000 बाई 10, तो उसका वो जगह है। तो इसको आप 5 स्टार होटल का तो नहीं कह सकते, वो भी गलत है जो मुखालफिन कह रहे हैं। लेकिन ये भी गलत है कैद तन्हाई में है, क्योंकि डेथ सेल में नहीं है वो, वहाँ सारी चीजें हैं। वहाँ उनके कहने के मुताबिक जो थी उनको वर्जिश की साइकिल भी दी गई, बाकी भी मशीनें मौजूद है, सारा कुछ माशाल्लाह मौजूद है। तो तस्वीर में वो बड़ा साफ सुथरा नजर आ रहा है, आगे पोजीशन किया, कॉरिडोर भी बड़ा लंबा नजर आ रहा है। तो ये सारी चीजें हैं। लेकिन दूसरी जानिब अगर वो देखें तो उन्होंने नवाज शरीफ की बात की। तो जजेस साहबान ने यह भी क्या कहा कि आप क्या चाहते हैं कि आपकी सहूलियात को चेक करने के लिए हम नवाज शरीफ को भी जेल में डालें, फिर देखें सहूलियात कैसे, क्योंकि आप जेल में वो तो जेल में नहीं है। और उन्होंने कहा कि उनको तो एसी लगा था, मुझे रूम कूलर दिया गया। तो बात यह है कि पता ये लगा कि उनको जो एसी मिला था वो इसलिए मिला था कि बीमार थे, उनकी डिमांड थी। और ये
چونکہ ماشاءاللہ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، تو ان کو ورزش کی ضرورت تھی، تو ان کی ڈیمانڈ تھی سائیکل، تو سائیکل اور باقی سامان ان کو دے دیا گیا۔ یہ ساری باتیں جو ہے یہ تضادات سے بھری پڑی ہیں دونوں جانب سے۔ جو مخالفین ہیں وہ اپنی طرف سے دیکھتے ہیں سوچتے ہیں، جو حمایتی ہیں وہ اپنی طرف سے سوچتے ہیں۔ پھر ان تصاویر پر ایک ٹویٹ کیا جو فواد چودھری صاحب جو بھاگ بھاگ کے بیچ میں جا رہے جناب عظیم لیڈر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے۔ اسی طرح ہمارے کوئی دوست ہیں جو اینکر پرسن ہیں جو چینلز پر گفتگو کر رہے ہیں کہ جناب عالم اسلام کے بڑے لیڈر بلکہ دنیا کے ایک بہت بڑے لیڈر کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ غیر انسانی سلوک ہے، تو وہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے، اگر تو وہ بھی غلط ہے۔ سارے معاملات ہیں، دوسرے کھانے پینے کی سہولیات موجود ہے، سارا کچھ ہے۔ تو بہرحال عدالت نے یہ کہا کہ پھر ایسا ہے، عمران خان صاحب بضد رہ کے نہیں، باقاعدہ آپ چیک کرائیں کہ جو کچھ یہ رپورٹ پیش کی گئی یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو عدالت نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ، قاضی صاحب نے کہا پھر سرپرائز وزٹ کرتے ہیں، کسی دن اچانک کسی کی ڈیوٹی لگاتے ہیں اور پتہ لگ جائے گا کیا کیا سہولتیں ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے کہا بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ باتیں بھی ہوئیں اس میں اور بڑے اچھے ماحول میں ہوئی، بلکہ کئی دفعہ تو عمران خان وہاں قہقہہ لگاتے ہوئے نظر آئے، ہنستے ہوئے نظر آئے، کیونکہ جب کہا گیا نا ان سے کہ آپ تو کرپشن کے خلاف تھے اور آپ نے میسی اسکیم جو نکالی جس سے فائدہ ہوا، تو علیمہ خان بھی پریشان ہو گئی کیونکہ وہاں بیٹھی ہوئی تھی وہ۔ تو کیوں کہ الزام یہی ہے نا کہ ان کے اربوں روپے چھپانے کے لیے ان کے وہ جو سلائی مشین سے جو انہوں نے پیسے اکٹھے کیے تھے، تو اس حوالے سے مطلب ان پہ طنز کیا جاتا ہے، الزام لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ ان کے لیے کی گئی تھی اسکیم، تو اس پر وہ بھی تھوڑی سی پریشان ہوئی۔ لیکن یہ جو معاملہ تھا کہ پہلا پھا یعنی اگر ترمیم جو ہے مسترد کر دی گئی تو پھر جو پہلا پھا پڑے گا وہ 90 دن کا ریمانڈ ہوگا اور ابھی کیسز باقی ہیں نیب کے۔ لیکن عمران خان صاحب نے یہ کہا اس کا مطلب یہ نہیں کہ نیب کا ادارہ ختم کر دیا ہے، نیب کا ادارہ ٹھیک ہے، کرپشن کے خلاف ہونا چاہیے، اس کو ادارے کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ قاضی صاحب نے کہا کہ جناب یہ تو جا کے پارلیمنٹ میں کریں، تو پارلیمنٹ موجود ہے، آئین سازی کرے، ترمیم کی درستگی کرے، جہاں جہاں ہے اس کو مضبوط کرے ادارے کو۔ تو انہوں نے کہا جی پارلیمنٹ تو یہ فارم 47 والی ہے، اس کو کوئی حق حاصل نہیں کہ قانون بنائے۔ بہرحال یہ ان کا اپنا ایک نظریہ ہے، انہوں نے یہ بات کہہ دی۔ تو آج بھی عدالت میں جو نیب ترامیم سے اس سے ہٹ کے باتیں ہوئی۔ اب جب اس سے ہٹ کے باتیں ہوئی تو پھر ظاہر سوالات بھی اٹھے گئے، بہت سی باتیں ہوئی، بڑی باتیں ہوئی، سارا کچھ کرتے رہے اور ہوتا رہا یہی۔ تو پھر معاملات اینڈ تک گئے، دلائل بھی ہوئے، انہوں نے بھی دلائل دیے، باقی بھی سب کے سنے گئے اور فیصلہ محفوظ ہو گیا۔ کیوں کہ کچھ لوگوں سے، کچھ اداروں سے کچھ چیزوں کے جوابات مانگے گئے، وہ عدالت اس کا جائزہ لے کر، یعنی یہ جو 5 رکنی بینچ ہے یہ اس کا جائزہ لے گا، پھر فیصلہ سنائے گا۔ اب آتا ہے اصلی خبر کی طرف کہ سوشل بریگیڈ عمران کا دشمن، ایک ویڈیو کی بات ختم نہیں ہوئی، جو 71 والی چل رہی ہے جس پہ ابھی کچھ اسے لا تعلقی کر رہے ہیں، کچھ اسے ہون کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اسے عام کر دیں، تو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ اپنی جگہ، لیکن ایک ویڈیو اور آ گئی انہی کے اکاؤنٹ سے، اور اس ویڈیو میں جناب وہ جو ہے نا اپنا معاشی صورتحال کے حوالے سے جو ایس آئی وہ ہے نا کیا کہتے ہیں جو اسپیشل جو شعبہ بنایا گیا معیشت کے لیے ایس آئی ایف سی، اس پر بڑی تنقید کی گئی کہ اس کی ناکامی کی وجہ سے یہ سارا کچھ معاملات گڑبڑ کیے جا رہے ہیں، اور پھر اس میں مرود الزام جو ہے وہ سپہ سالار کو بنایا جا رہا ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ نادان دشمن جو ہے وہ یہ نہیں چاہتے، بلکہ نادان دوست میں کہوں گا، نادان دوست جو ہے عمران خان کے وہ یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب جلد واپس آئیں۔ تو یہ معاملات بگڑتے جا رہے ہیں، پہلی ویڈیو کا بھی حساب کتاب چل رہا ہے، FIA نے پوچھ گچھ شروع کی ہے، تحقیقات ہو رہی ہے، 2 ارکان جو ہیں وہ انکار کر چکے ہیں، گوہر خان، بیرسٹر گوہر خان اور رؤف حسن، تو ان دونوں پر ٹرولنگ شروع ہو گئی ہے سوشل بریگیڈ کی طرف سے۔ تو ایسا لگ رہا ہے سوشل بریگیڈ بھی جو ہے تو اپنا، لیکن چونکہ اس کا پتہ نہیں کہ کہاں سے چل رہا ہے، کیسے چل رہا ہے، ملک سے باہر سے چل رہا ہے، ملک کے اندر سے چل رہا ہے، لیکن بات یہی ہے کہ وہ امریکہ سے چل رہا ہے، اور نام آیا جبران الیاس کا ہے یا اظہر مشوانی کا آیا، اور اظہر مشوانی کا دعویٰ ہے کہ ان کے گھر میں ان کے بھائیوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کی فیملی کو تنگ کیا جا رہا ہے، ہراسگی کی جا رہی ہے، جس کا مطلب ہے کہ کم باہر سے ہی ہو رہا ہے، لیکن جنہیں کم پیر ہے کم خطرناک ہے۔ اگر اسی طرح معاملات ہیں، آج بھی عدالت نے کہا کہ دیکھیں اگر حالات ایسے ہی ہیں جیسے آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب، یعنی باقاعدہ ان سے کہا گیا کہ خان صاحب سے کہا، مندو خیل صاحب نے، کہ اگر ایسے ہی کہا گیا جو آپ کہہ رہے ہیں، آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں، تو پھر تو سیاستدانوں کو چاہیے سر جوڑ کے بیٹھ جائیں اور آگ بجھائیں، اور آگ بجھانے کے لیے
गंदा पानी या साफ पानी की जरूरत नहीं होती, पानी की जरूरत होती है। तो पहले आग बुझाएं, फिर बैठ के बाकी बातें होगी। तो सब मिलके से जोड़ के ममलकत के लिए काम करें और मुश्किलात के दौर में एक दूसरे का तावन करें, साथ बने और ममलकत को आगे बढ़ाएं। फिर सियासत भी होगी, मुल्क भी चलेगा, बाकी भी मामला होंगे, लड़ाइयाँ भी होगी, लेकिन ये मामला भी नहीं। इसलिए कि जो फारूक नायक थे उन्होंने कहा हमारे जो है सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी ने तो हाथ बढ़ाया था, लेकिन इमरान खान ही हाथ नहीं बढ़ाते, तो क्या किया जा सकता है। हम तो चाहते हैं कि मिल बैठ के मुशावरत से मामला को हल किया जाए। बहरहाल मामला इतने ही गड़बड़ है कि मुशावरत के बगैर बात नहीं बनेगी, वरना काम किसी और पास से निकल जाएगा। जैसे अब कहा जा रहा है गैर एलानिया मार्शल लॉ, तो फिर कुछ और भी हो सकता है। अगर मार्शल लॉ नहीं तो इमरजेंसी के हालात जो है बार बार जो है वो खतरे की घंटी बजा रहे हैं कि अगर इसी तरह एक दूसरे के साथ दस्तो गिरबान होते रहे और कहीं मुज़ाकरात की टेबल पर ना बैठे तो फिर मामला गड़बड़ है। आज इतने, फिर मिलेंगे नए मौजूद के साथ। जाते जाते आपसे दरखास्त, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह ने के बाद।